बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैर अल्लाहुम्मा इन्ना नस्अलुका इल्मन नाफ़िअन व रिज़्क़न तय्यिबन व अमलन मुतक़ब्बला आमीन या रब्बल आलमीन। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। और कुरान समझे आसान तरीके से कोर्स 3 के सफा 8 इशारा बी, यानी आज हम पढ़ेंगे सफा 8 और उसका दूसरा इशारा पॉइंटर बी, जिसमें सूरह अल बकरा की आयत नंबर 60 हम करेंगे, आयत नंबर 60 पढ़ेंगे। और जैसा कि आपको मालूम है कि हमने QC2 से मुसहफ से पढ़ना शुरू किया था बाकायदा। और QC2 में हमने पहले 5 सफात किए थे जिसमें हिदायत का जिक्र था, 3 ग्रोहों की बात हो रही थी। मुत्तकीन को हिदायत है, काफिरीन और मुनाफिकीन को हिदायत नहीं, दावत कुरान का जिक्र था। और आदम अलैहिस्सलाम पहले इंसान है जिनको हिदायत मिली थी। और उसके बाद हमने QC3 स्टार्ट किया, जो अब स्टार्ट किया हुआ है सफा नंबर 6 से 10 तक, जिसमें बनी इसराइल का जिक्र है जिन्होंने हिदायत की कदर नहीं की। और ये जो 6 से 10 तक सफात है ये हम अपने लेफ्ट हैंड यानी अपना जो बाएं हाथ है उस पे ले रहे हैं। पहले हमने 5 सफात अपने राइट हैंड की 5 उंगलियों पे लिए थे। हमने कहाँ से शुरू किया था? अंगूठे से सामने रखते थे, अंगूठा पहला सफा, फिर दूसरा, तीसरा, चौथा, पांचवा छोटी उंगली पे खत्म हुआ था। तो फिर नेक्स्ट हमने अपना लेफ्ट हैंड सामने रखना है और छोटी उंगली से हमें स्टार्ट करना है, ठीक है। छोटी उंगली से छठा, सातवां, आठवां, नौवां और 10वां, इस तरीके से हम इसकी मैपिंग करेंगे। यानी 6, 7, 8, 9, 10 अपने लेफ्ट हैंड पे, और 10वां सफा आपका खत्म होगा अंगूठे पे। तो हम इआदा कर लेते हैं इशारात का। हमने छठे सफे और सातवें सफे के इशारात पढ़ लिए थे, तो मेरे साथ मिलके जरा इसकी प्रैक्टिस कीजिए। छठे सफे के इशारात छोटी उंगली से, लेफ्ट हैंड उसकी छोटी उंगली सामने रखेंगे, इस तरह अपने सामने रखिए छोटी उंगली पे छठा सफा। तो चलिए जी। हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। एक दफा फिर छठे सफे के इशारात, हिदायत और नतीजा, बनी इसराइल को दावत, नेक काम करो, उस दिन से डरो। सातवें सफे के इशारात अगली उंगली पे करें सब लोग। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। फिरौन से निजात, 40 रातें, बछड़ा और तौबा, दिखाओ अल्लाह को। इसके अगर शॉर्ट इशारात हम करें तो क्या पढ़े थे हमने? हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। यानी हिदायत बनी इसराइल के लिए ताकि वो नेक काम करे उस दिन के लिए। हिदायत, बनी इसराइल, नेक काम, उस दिन। और सातवें सफे की शॉर्ट इशारात, फिरौन, फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। फिरौन 40, बछड़ा, दिखाओ अल्लाह को। अलिम। तो ये हमारे थे छठे और सातवें सफे के इशारा। तो हमने आठवां सफा शुरू कर रखा है जिसका हमने पहला इशारा पढ़ लिया था, और आज उसका दूसरा इशारा यानी बी करेंगे। ए इशारा पढ़ लिया था, अब उसका बी इशारा आठवें सफे का। तो आपने आठवीं सफे की यानी तीसरी उंगली आपकी बनेगी, छोटी उंगली से शुमार करें, पहली, दूसरी, तीसरी, यानी आठवां सफा। तो इसको गिने जी जरा। बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा और सजा, ये 4 इशारात थे। तो आठवीं उंगली सामने अपने हाथ इस तरह खोलें जो आपके सामने स्लाइड में नजर आ रहा है, इस तरीके से अपने सामने रखें लेफ्ट हैंड। और जो आपकी छोटी उंगली के बाद तीसरी बन रही है ये आठवां होगा सफा। तो मेरे साथ दोहराइए जरा अपने उंगली पे आठवां सफा। बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा और सजा। मुझे उम्मीद है कि आप लाजमी तौर पे साथ साथ इसको रिपीट कर रहेंगे। अगर नहीं कर रहे तो एक दफा फिर इसको कर लीजिए सब लोग। बस्ती में दाखिला, पानी की दुआ, खाने का मुतालबा, सजा। ये हो गए इसके इशारात। और इसके शॉर्ट इशारात क्या होंगे? बस्ती, पानी, खाना, सजा। बस्ती, पानी, खाना, सजा, अलिफ। तो ये इसके इशारात थे आठवें सफे के, जिसमें हमने पहला पढ़ लिया था बस्ती में दाखिला। आज आठवें सफे का दूसरा इशारा है पानी की दुआ। पिछली आयत के साथ ताल्लुक, मुसलसल अल्लाह ताला बनी इसराइल पर होने वाली नेमतों को बयान फरमा रहा है, और नेमतों के ताल्लुक से बनी इसराइल के रद्द अमल को भी बयान कर रहा है। तो इस इस इशारे के असबाब ले लेते हैं। यानी जो इशारा है आपका पानी की दुआ, तो इसमें क्या मजामीन कह रहे हैं, कुछ हम उसके जो है वो मजामीन को ले लेते हैं। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम का अल्लाह ताला से पानी के लिए दुआ करने से पता चलता है कि उन्हें अपनी उम्मत की कितनी फिक्र थी। अल्लाह ताला ने मुआजाती तौर पर उन्हें पानी अता फरमाया, और अल्लाह ताला ने फरमाया
کہ کھاؤ اور پیو اور حد سے آگے نہ بڑھو. تو یہ اس کے مضامین ہے، اس کے اسباق ہے، انشاءاللہ ہم آگے بڑھیں گے. اور الحمدللہ قرآن کتنا آسان ہے، آپ کو ہر لائن میں دو یا اس سے بھی کم الفاظ سیکھنے ہیں. دیکھیے پہلی لائن میں ایک، دوسرے میں تین پھر ایک، یعنی آپ کو نئے الفاظ مل رہے ہیں. ایوریج دو سے کم ہی ہوئی الحمدللہ. تو جیسا کہ آپ کو معلوم ہے کہ جو بھی نیا لفظ آئے گا اس کے لیے ہم فقروں کو استعمال کرتے ہیں. یہاں پہ صرف فقروں کو ہلکا سا کلر کیا گیا ہوتا ہے. جیسے ہی نیا فقرہ آئے گا تو ہم اس کی دو دفعہ پریکٹس کرتے ہیں تاکہ میننگ ہمیں اچھے انداز سے یاد ہو جائے. تو سب سے پہلے اس آیت مبارکہ کی تلاوت سن لیتے ہیں. یہاں پہ آیت کا کچھ حصہ ہے لیکن ہم تلاوت مکمل آیت کی سن لیتے ہیں، پھر آگے اگلا ٹکڑا بھی ہم ساتھ ملا لیں گے انشاءاللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. وإذ استسقى موسى لقومه فقلنا اضرب بعصاك الحجر فانفجرت منه 12 عينا قد علم كل أناس مشربهم كلوا واشربوا من رزق الله ولا تعثوا في الأرض مفسدين. صدق اللہ العظیم. اور جب پانی مانگا موسیٰ نے علیہ السلام نے اپنی قوم کے لیے تو ہم نے کہا مارو اپنے عصا کو پتھر پر، تو پھوٹ پڑے اس سے 12 چشمے. تحقیق پہچان لیا ہر قوم نے اپنے پینے کی جگہ کو. وَإِذْ اور جب، استصفا اگر اس کو علیحدہ پڑھیں گے تو یہ کیا بنے گا؟ استصفا. اچھا، وَإِذْ تو آپ جانتے ہیں نا، وا اور از جب، یہ تو آپ کو پتا ہے، ہم پیچھے پڑھتے آ رہے ہیں کسی ون سے. اس کا مطلب ہوتا ہے جب. وَإِذْ اور جب. آگے لفظ استصفا، تو ذرا غور کیجئے آپ لوگ، ذرا اپنی ذرا توجہ اس پہ دیجئے کہ یہ استصفا کس کے ساتھ ملتا جلتا. اپنا ہینڈ ریز کیجئے گا اگر کسی کو آتا ہے تو اس کا کوئی ذہن میں آتا ہے کہ استصفا یہ فعل ہے. پانی مانگا، اس نے پانی مانگا، یہ استسقا ہے، ماضی کا پہلی چابی ہو سکتی ہے. تو یہ کس سے ملتا جلتا ہے؟ ذرا اپنا ہینڈ ریز کیجئے اگر آپ کے ذہن میں آ رہا ہے، یا آپ چیٹ باکس بھی یوز کر سکتے ہیں. میں ایک منٹ چیٹ باکس آپ کا کھولوں اپنے سامنے. جی، استسقا کس فعل کے ساتھ یہ ملتا جلتا ہے؟ جی سسٹر سعدیہ کا ہینڈ ریز ہوا ہے. جی سسٹر. سر استغفارا. استغفرا، ایکسیلنٹ، زبردست، ماشاءاللہ، بہت اچھے جی. 100 آؤٹ آف 100. تو اس استغفرا کی طرح یہ ملتا جلتا ہے. تو یہ انشاءاللہ ہم پڑھیں گے. اس میں چھوٹی جا نظر آ رہی ہے تو یہ اصل میں مزید فیہ کے کمزور افعال میں سے آئے گا. ٹھیک ہے، ہم نے مزید فیہ جو پڑھے تھے وہ صحت مند پڑھے تھے، تو یہ کمزور افعال میں سے. تو زبردست سسٹر، جزاک اللہ. تو اس تسقا، اس میں جیسے کہا تھا نا کہ استغفرا، اس نے مغفرت چاہی تھا نا، اس نے مغفرت مانگی. استفعال یہ بھی ہو سکتا جی ہے، استفعال بھی ہو سکتا ہے. جی استفعل. جی استفعل، استغفر ہم نے پڑھا تھا تو استفعل بھی ہو سکتا ہے. یعنی باب کس کے ہوگا؟ استفعال کیا بنے گا اس کا باب؟ باب افعال. افعال نہیں، اس کا استغفر کا نا استفعال، استغفار ہے، استغفار. تو یہ بنے گا استغفر بھی، استکبر بھی ہو استفعال سکتا بنے گا، استفعال. بہرحال اس کو آگے دیکھتے چلیے جی. تو بہرحال استسقا، اس نے پانی مانگا، جس طرح تھا نا اس نے بخشش مانگی. استغفر، تو استسقا اس نے پانی مانگا. کس نے پانی مانگا؟ موسیٰ. آگے موسیٰ کی بات ہو رہی تو موسیٰ علیہ السلام نے. تو چلیے جی پریکٹس کیجئے، چونکہ نیا لفظ ہے استسقا. ویسے آپ جانتے ہیں کہتے ہیں نا اردو میں ساقی، ساقی کہتے ہیں پلانے والے کو. ٹھیک ہے، تو یہ ساقی سے آپ اس کو یاد رکھ سکتے ہیں. سقا پلانا، سقا پلانا. تو استسقا پانی مانگا. ٹھیک ہے نا، پانی مانگا. یہ استغفرا اور استسقا اس طرح کے جو ہوتے ہیں مطلب جتنے بھی فعل ہیں اس میں مانگنے کا ایک طریقے سے آ رہا ہوتا ہے مفہوم ہے نا. تو استسقا پانی مانگا موسیٰ، موسیٰ نے. پریکٹس کیجئے. وَإِذِ اسْتَسْقَىٰ مُوسَىٰ اور جب پانی مانگا موسیٰ نے. علم لِقَوْمِهِ قوم کے لیے، لی قوم ہی، تین اس کے ٹکڑے کریں گے، لی لیے، قوم قوم ہی اس کی، یعنی اپنی قوم کے لیے. ہی کا مطلب ہے موسیٰ، یعنی اس کی قوم، ہی موسیٰ کی بات ہو رہی ہے اپنی قوم کے لیے. فقلنا پس کہا ہم نے، دو ٹکڑے کریں گے، فا قلنا تو ہم نے کہا، ادرب مار، ادرب مار، بعصا کا اپنے عصا کو، بھی کو عصا. عصا اردو میں بھی ہم زیادہ تر استعمال کرتے ہیں، عصا کہتے ہیں وہ جو کیا کہیں گے اس کو،
ہاتھ میں پکڑا ہوا تھا موسیٰ علیہ السلام نے لکڑی، تو عصا کو کا تیرا یعنی اپنے عصا کو مارو، اضرب بعصا کا، مارو اپنے عصا کو، الحجر، حجر کہتے ہیں پتھر کو، حجر کسے کہتے ہیں؟ پتھر. اور حجر کو یاد رکھنا تو آسان ہے. کیسے؟ آپ کو حجر یاد رکھ سکتا ہے کوئی؟ اس کا ہے کہ آپ کے ذہن میں کوئی آئیڈیا کہ حجر کیسے یاد رکھ سکتا ہے آپ کو؟ وہ پہلے پڑا ہوا ہے، حجر اسود سے بھی یاد تھی. وقودها النجارہ. حجر اسود. حجر اسود، ایکسیلنٹ، زبردست. تو ہم جب جاتے ہیں حج عمرہ کے لیے، اور ویسے بھی ہمیں پتا ہے تو حجر اسود جو ہے خانہ کعبہ بیت اللہ کے کونا میں لگا ہوا ہے، اور اس کو ہم جب طواف شروع کرتے ہیں تو اس کو چومتے ہیں، یا چوم نہیں سکتے تو اس طرف اشارہ کر کے استلام کرتے ہیں. تو بہرحال تو حجر اسود آپ یاد رکھیں گے. حجر اسود کالا پتھر، اسود کہتے ہیں کالا اور حجر کہتے ہیں پتھر، تو حجر اسود پہ آپ یاد رکھیں گے کہ وہ پتھر ہے، اس کو حجر. تو یہاں سے آپ کو یاد رکھنے کا ایک بہترین ہنٹ ہے. جزاک اللہ سسٹر. تو بعصاک الحجر، اپنے عصا کو حجر پر یعنی پتھر پر، تو مارو اپنے عصا کو پتھر پر. تو چلیے اس کی پریکٹس کریں جی. ادھر مارو، یعنی ایک کی بات ہو رہی ہے موسیٰ سے کہ مار، بعصا کا اپنے عصا کو، الحجر پتھر پر، ادھر بعصا کا الحجر، مار اپنے عصا کو پتھر پر. تو ہم نے کہا موسیٰ سے کہ مار اپنے عصا کو پتھر پر، یعنی موسیٰ نے پانی مانگا اپنی قوم کے لیے، تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ اپنے جو عصا ہے اس کو پتھر پر مار. فن فجرت، فا اور ان فجرت، ان فجرت یہ مؤنث ہے، ٹھیک ہے. ان فجرت یہ حجرہ کی وجہ سے آ رہا ہے، بہرحال اس کو ہم آگے دیکھیں گے. یہ جمع مکسر کی وجہ سے جو ہے مؤنث کا صیغہ استعمال ہوتا ہے. تو فن فجرت پس پھوٹ پڑے، ان فجرت، ٹھیک ہے. ان فجرت یہ مؤنث کے لیے حجرہ کی وجہ سے ہے بہرحال. تو فن فجرت پس پھوٹ پڑے، منہ اس سے، منہ سے مطلب اس پتھر سے. تو اس کی پریکٹس کیجئے. چلیے جی. فن فجرت پس یا تو پھوٹ پڑے، فن فجر تو پھوٹ پڑے، منہ اس سے، پھر سے یعنی پتھر سے، علم من حسنتا عشرہ، اسنتا عشرہ، اسناتا دو، عشرہ 10، یعنی 2 اور 10 کتنے ہوئے؟ 12. تو اسنتا عشرہ 12، اسنتا عشرہ 12. علم فن فجرت منہ تو پھوٹ پڑے اس میں سے، اسنتا عشرہ 12، اسنتا عشرہ 12. کیا 12؟ عینا چشمے، عین کہتے ہیں چشمے کو، عینن یا عین کیا ہے؟ چشمہ. تو پریکٹس کیجیے جی. فن فجرت منہ تو پھوٹ پڑے اس میں سے، من حسنتا عشرۃ عینا 12 چشمے، اسنتا عشرہ عینا 12 چشمے. علم قد تحقیق، عالمہ پہچان لیا، جان لیا، کلو تمام، ہر، اناس قوم. اچھا اناس اصل میں انسان کی جمع ہے، انسان ایک آدمی کو کہتے ہیں، تو اناس زیادہ لوگوں کو کہتے ہیں اناس. تو یہاں پہ قوم کے اس میننگ میں آ رہا ہے. تو انسان کی جمع کیا ہے؟ اناس. کلو اناس ہر قوم نے. پریکٹس کیجیے. عالمہ کلو اناس پہچان لیا ہر قوم نے، عالمہ کلو اناس پہچان لیا ہر قوم نے. مشربہم 2 ٹکڑے کریں گے. مشرب کہتے ہیں پینے کی جگہ، جس طرح ہوتا ہے نا مشرب، مطعم کھانے کی جگہ کو مطعم کہتے ہیں، اسی طرح پینے کی جگہ کو مشرب کہتے ہیں. تو مشرب پینے کی جگہ، ہم ان کی یعنی انہوں نے اپنے پینے کی جگہ کو پہچان لیا. تو بہت آسان سے اس کا ترجمہ، اس میں کوئی مشکل نہیں. اگر آپ اس کو پیپروں کی صورت میں یاد کریں تو انشاءاللہ آپ کے لیے بہت آسان ہے. تو اس کی پریکٹس کیجیے ذرا ایک دفعہ. اور یہاں پہ ہم اس کا شرح لے لیتے ہیں. وہ تسقا موسیٰ قومی، تو موسیٰ علیہ السلام نے، دیکھیے حضرت موسیٰ علیہ السلام کی نرم مزاجی کو دیکھیے کہ جب وہ بنی اسرائیل کے ساتھ ایسے صحرا میں تھے جہاں پانی کا کوئی نام و نشان تک نہ تھا، اس وقت موسیٰ علیہ السلام نے اپنی قوم کی ضرورت کو محسوس کر لیا اور اللہ تعالیٰ سے پانی کے لیے درخواست کی، اللہ تعالیٰ سے پانی مانگا. فن فجت منہ سنت عشرت عین، یعنی یہ ایک معجزہ تھا جو حضرت موسیٰ علیہ السلام کو دیا گیا. ایسا ریگستان جہاں دور دور وقت پانی کا کوئی تصور بھی نہ ہو، وہاں حیرت انگیز طور پر پانی ابلنے لگے، اور وہ بھی پتھر سے، کیونکہ بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے. یہاں پہ بات ہو رہی نا، فن فجر من حسنت عشرۃ عینا، یہ پھر پھوٹ پڑے اس میں سے 12 چشمے، اسنت عشرہ 2 اور 10 یعنی 12 عینا چشمے. تو بنی اسرائیل کے 12 قبیلے تھے، اس لیے اللہ تعالیٰ نے انہیں پانی کے 12 چشمے عطا فرمائے، یعنی ہر قبیلے کے لیے ایک چشمہ. قد علم کل اناس مشربہم، تو جب ہر گروہ کے لیے
ایک خاص حصہ اور وہ اسے جانتا بھی ہو تو اختلاف اور جھگڑے کے امکانات بہت کم ہو جاتے ہیں، صحیح علم اور درست انتظام سے کام بہتر طریقے پر انجام پاتے ہیں۔ آئیے ہم سب بھی اس نیت سے قرآن سیکھیں اور سکھائیں کہ مسلمانوں کے درمیان پھیلے ہوئے اختلافات اور تنازعات کو کم کیا جا سکے۔ تو ہماری بھی یہ نیت ہونی چاہیے تاکہ مسلمانوں کے درمیان جو پھیلے ہوئے اختلافات ہیں، تنازعات ہیں، اس کو کم کیا جا سکے۔ تو یہ اس کی شرح ہو گئی، ایک دم اس کی پریکٹس کر لیتے ہیں۔ وہ از، اور جب استسقا مانگا پانی موسیٰ علیہ السلام نے، قوم ہی اپنی قوم کے لیے، اور جب پانی مانگا موسیٰ نے اپنی قوم کے لیے علیہ السلام، فقلنا، تو ہم نے کہا، اضرب، مار، بعصاک، اپنے عصا کو، الحجر، پتھر پر، علم، فن فجر، تو پھوٹ پڑے، فن فجر، فا اور ان فجر، تو پھوٹ پڑے، منہ، اس سے، یعنی اس پتھر سے، اسنتا عشر، 12، اینا، چشمے، اس میں سے پھوٹ پڑے 12 چشمے، اور قبیلے بھی 12 تھے، اختلاف بھی پیدا نہیں ہوگا، ہر قبیلہ اپنے اس کو پہچان لے گا۔ قد، تحقیق، انڈیڈ، علما، پہچان لیا، کلو، ہر، اناسن، قوم نے، یعنی لوگوں نے، ہر لوگوں نے، یعنی ہر قبیلے نے، ہر قوم نے، مشربہم، مشرب پینے کی جگہ، ہوں، اور ان کے، یعنی اپنے پینے کی جگہ کو، تو ہر قبیلے نے اپنے پینے کی جگہ کو پہچان لیا۔ علم، بہت آسان ہے الحمدللہ۔ تو اسی آیت کا اگلا ٹکڑا ہے، کلو، تو کھاؤ، پی پی کرے، کلو، کھاؤ، وشربو، 2 ٹکڑے، وا اور اشربو، اور پیو، اشربو، پیو، من رزق، رزق سے، من رزق، رزق سے کون سا؟ اللہ، یعنی من رزق اللہ، اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے، من رزق اللہ، اللہ کے دیے ہوئے رزق میں سے، ولا، اور نہ، تعثوا، تم پھرو، اور نہ تم پھرو، فی الارض، زمین میں، مفسدین، فساد مچاتے ہوئے، مفسد کہتے ہیں فساد مچانے والا، اور مفسدین فساد مچانے والے، یعنی فساد مچاتے ہوئے، یعنی زمین میں اس طرح نہ پھرو کہ فساد مچا رہے ہو، اس کا ایک ٹرانسلیشن یہ بھی آسان ہو سکتا ہے۔ تو پریکٹس کیجیے جی، کلو، کھاؤ تم سب، وشربو، اور پیو، وشربو، اور پیو، من رزق اللہ، رزق سے اللہ کے، ولا تعثوا، اور نہ پھرو، ولا تعثوا، اور نہ پھرو، فی الارض، زمین میں، مفسدین، فساد مچاتے ہوئے۔ علم، تو بہت آسان سے ہے، نئے اس میں چونکہ فکر لفظ آ رہے ہیں تو فکروں کی صورت میں آپ کریں گے، ولا تعثوا فی الارض، تو ولا تعثوا فی الارض اگر آپ مکمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کبھی نہیں بھولے گا کہ زمین میں کیا نہ پھرو، ولا تعثوا فی الارض، زمین میں نہ پھرو، مفسدین، فساد مچاتے ہوئے۔ علم، تو یہاں پہ ہم کیا کہیں گے، کلو وشربو، اسلام زندگی سے لطف اندوز ہونے سے ہرگز نہیں روکتا، شرط یہ ہے کہ انسان حد سے آگے نہ بڑھے اور بگاڑ پھیلانے کا سبب نہ بنے۔ ایک حدیث مبارکہ لیتے ہیں، انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اللہ بندہ سے راضی ہوتا ہے جب بھی وہ کھانا کھا کر اس کا شکر کرے یا پانی پی کر اس کا شکر ادا کرے۔ تو ہم بھی دعا کریں گے کہ اللہ ہم اس کی توفیق عطا فرما کہ جب بھی ہم کھانا کھائیں، پانی پیئیں، تو تیرا شکر ادا کر سکیں۔ زمزم کا چشمہ بھی یہ خوش بنجر زمین سے پھوٹ پڑا، آپ اس کی ہسٹری کو جانتے ہیں، آپ میں سے تقریباً تمام لوگ، اکثر لوگ، کہ جب جبرائیل علیہ السلام نے اللہ کے حکم سے اپنے پر کو زمین پر مارا، اس میں سے چشمہ نکل پڑا زمزم کا، اور یہ معجزہ آج بھی باقی ہے، اور ہر سال لاکھوں لوگ، بلکہ ڈیلی لاکھوں لوگ اس پانی کو پیتے ہیں، الحمدللہ، سبحان اللہ۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں پانی، خوراک اور ہر قسم کا رزق عطا فرمایا، اس نے ہمیں بستیوں اور شہروں میں آباد کیا۔ آئیے اللہ تعالیٰ کی ان تمام نعمتوں پر اس کا شکر ادا کریں، دل سے شکر ادا کیجیے۔ بات اگر معجزات کی ہو تو الحمدللہ ہمارے پاس قرآن مجید کی شکل میں ایک قیامت تک باقی رہنے والا معجزہ ہے، قرآن مجید سے بڑا معجزہ تو کوئی ہو نہیں سکتا۔ تو چلیے پریکٹس کیجیے جی، کلو، تم کھاؤ، وشربو، اور پیو، کلو وشربو، تم کھاؤ اور پیو، من رزق اللہ، اللہ کے رزق سے اللہ کے، ولا تعثوا، اور نہ پھرو، فی الارض، زمین میں، ولا تعثوا فی الارض، اور تم نہ پھرو زمین میں، مفسدین، فساد مچاتے ہوئے۔ علم، الحمدللہ یہ ہمارا مکمل ہوا، اور اس کے ہم دیکھ لیتے ہیں اسباق کو ایک دفعہ پھر۔ تو کیا اس میں اسباق بیان کیے گئے تھے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا اللہ تعالیٰ سے پانی کے لیے دعا کرنا، یعنی پانی مانگنا، اس سے پتہ چلتا ہے کہ انہیں اپنی امت کی کتنی فکر تھی،
اور اللہ تعالیٰ نے معجزاتی طور پر ایک پانی بھی عطا فرما دیا، یعنی ریگستان میں ایک پتھر سے پانی نکلنا ایک معجزہ تھا۔ اور اللہ تعالیٰ یہ بھی فرماتا ہے کہ کھاؤ اور پیو لیکن حد سے آگے نہ بڑھو، تو یہ اس کے اسباب ہیں۔ اور اس کو ہم جب پڑھتے ہیں تصور اور احساس کے ساتھ، تو ہم اللہ تعالیٰ سے دعا کریں گے کہ اے اللہ ہماری مدد فرما کہ ہم تیری نشانیوں اور معجزات پر غور کریں تاکہ ہمارے ایمان میں اضافہ ہو۔ تو ان آیات میں دیکھیے اللہ تعالیٰ کی نشانیاں بیان ہو رہی ہیں، معجزات بیان ہو رہے ہیں، تو اللہ کے معجزات پہ، نشانی پہ غور کریں گے تو ہمارے ایمان میں اضافہ ہوگا، اور اللہ تعالیٰ سے ہم دعا بھی کریں گے کہ اللہ ہمیں اس کی توفیق عطا فرما۔ اپنا احتساب کریں گے اور پلان بنائیں گے، انشاءاللہ میں اپنی ذمہ داریوں کو پورا کرنے کے لیے تمام تر قوتوں اور صلاحیتوں کا بھرپور استعمال کروں گا اور لوگوں کی خدمت کروں گا۔ تو اس میں دیکھیے کہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کے اس کو زندگی کو دیکھیے کہ انہوں نے کس طریقے سے اپنی ذمہ داریوں کو پورا کیا، تمام قوتوں اور صلاحیتوں کا استعمال کیا، لوگوں کو خدمت کی ہے اپنی قوم کے لیے۔ تو ہم اس پلان کو بھی انشاءاللہ بنانے کی کوشش کریں گے۔ اسماء اور افعال کو لے لیتے ہیں جی۔ تو اس میں جو اسم آ رہا ہے عینا، عین کہتے ہیں، اصل میں یہ عین ہے، عینا، عین نون ہو سکتا ہے یا عینین ہو سکتا ہے، تو یہ زبر زیر پیش کیے جاتے ہیں۔ اصل میں کیا ہے عین، تو عین کہتے ہیں چشمے کو، عین کسے کہتے ہیں؟ چشمہ، ایک چشمہ۔ اور اگر زیادہ چشمے تو ہم اسے کیا کہیں گے؟ عیون۔ عین کے بعد پیش ہے، کیا کہیں گے؟ عیون۔ تو میرے ساتھ پریکٹس کیجئے، عین چشمہ، عیون چشمے، عین کی جمع عیون، اور عین کا مطلب چشمہ۔ اچھا، عین کا مطلب آنکھ بھی ہوتا ہے، عین آنکھ کو بھی کہتے ہیں، ٹھیک ہے، عین کی جمع عیون، اس میں آنکھوں کی جمع بھی یہی ہے۔ تو عین کا مطلب چشمہ بھی ہے اور عین کا مطلب آنکھ بھی ہے، اور ایک بڑی زبردست سملیرٹی بھی ہے کہ آپ کہتے ہیں نا آنکھ کو، تو آنکھ کے اوپر آپ چشمہ بھی لگاتے ہیں، تو یہ تھوڑا سا مل بھی رہا ہے، یہ ایک ہنٹ کے طور پر میں آپ کو بتا رہا ہوں۔ عین کی جمع کیا ہے؟ عیون۔ عین کا مطلب چشمہ بھی ہے اور آنکھ بھی ہے، دونوں کی جمع عیون ہوگی، چاہے چشمہ ہو یا آنکھ ہو۔ مشرب، تو مشرب کہتے ہیں پینے کی جگہ، جس طرح مطعم کہتے ہیں کھانے کی جگہ کو، ٹھیک ہے، مطعم، اسی طرح مشرب پینے کی جگہ۔ تو مشرب ایک پینے کی جگہ، اور زیادہ جگہ ہم اس کے مشارب۔ تو پریکٹس کیجئے، مشرب کی جمع مشارب، مشرب کی جمع مشارب، اور مشرب کا مطلب کیا ہے؟ پینے کی جگہ، علم۔ اور اس کے بعد میرے خیال میں یہی دو ہیں، تو چلیے پریکٹس کیجئے، عین کی جمع عیون، عین کی جمع عیون، مشرب کی جمع مشارب، مشرب کی جمع مشارب، اور عین کا مطلب چشمہ یا آنکھ، اور مشرب کا ترجمہ میننگ کیا ہوگا؟ پینے کی جگہ، علم۔ الحمدللہ۔ افعال کو لے لیتے ہیں، 3 حروف والے صحت مند افعال جو فتح، نصر، ضربہ، سامع کے پیٹرن پہ آ رہے ہیں اس آیت میں۔ تو اس میں دیکھیے اضرب، یہ تو آپ جانتے ہیں، اضرب مار، ایک کی بات ہو رہی ہے، زیادہ ہوں گے تو کہیں گے اضربو، تو یہ ٹیبل آپ کو آتا ہے، آپ نے QC میں پڑھا تھا، تو میرے ساتھ پریکٹس کیجئے۔ ضربا، اس نے مارا، یضربو، اضرب، ضارب، مضروب، اور ضرب، علم، بہت آسان سا ہے۔ اور آگے آ رہا ہے عالمہ، یہ بھی ہم QC میں کر چکے ہیں، TPA کیجیے، عالمہ، اس نے جانا، علمہ، اس نے جان لیا، عالمہ۔ تو اس کا ٹیبل سامیہ کی طرح ہے، میرے ساتھ، عالمہ، یعلم، اعلم، علم، معلوم، اور علم، علم، سامیہ کی طرح عالمہ۔ اور اس کے بعد 3 حروف والے صحت مند میں، وشربو، تو یہ کیا ہوگا اصل میں؟ وا اور اشربو، TPA کرے، اشربو، تم سب پیو، اشربو، تو شاربہ، اس نے پیا، سامیہ کی طرح یہ بھی ہے، شاربہ، سامیہ یسمعو کی طرح کیا ہوگا؟ میرے ساتھ پریکٹس کیجئے سب لوگ، میرے پیچھے جب میں بولوں تو میرے بعد آپ بولا کریں، شاربہ، اس نے پیا، یشربو، اشرب، شاربن، مشروبن، اور اس کے مصدر تو ہیں شربن یا شربن، ٹھیک ہے جی، شربن یا شربن۔ ایک دفعہ پھر، شاربہ، اس نے پیا، یشربو، اشرب، شاربن، مشروبن، اور شربن یا شربن، علم۔ جی، تو رزقہ، من رزق، TPA کرے رزق، جن لوگوں نے یہ TPA کیا رزق کا وہ ٹھیک ہے، رزق، ٹھیک ہے، فعل کا نام ہے رزق۔ تو رزقہ، اس نے رزق دیا، رزقہ، اس نے رزق دیا، میرے ساتھ رزق ہے نصرہ کی طرح، نصرہ یرسرو، تو کیا ہوگا؟ رزقہ یرزق، ارزق، رازق، مرزوق، اور رزق، آسان سا ہے، پریکٹس کرنی ہے اپنے بار بار۔ تو یہ ہمارے ہو گئے جی صحت مند افعال۔ اور
कमजोर अफाल को देख लेते हैं। इस आयत में 3 हर्फ वाले कमजोर अफाल जो वहबा वादा वगैरह के पैटर्न पे हैं। अच्छा, कुलू जो है ये वैसे कमजोर नहीं है, लेकिन हमजा वाले अफआल है जो कमजोर की तरह काम करते हैं, क्योंकि हमजा कभी कभी कमजोर फेल की तरह, कमजोर हर्फ की तरह काम करता है। तो कुलू असल में ये हमजा वाला है। तो कुलू खाओ, कुलू का टिपिए करें, तुम सब खाओ। तो कोई मुझे बता सकता है इसका, हम कल भी कर चुके हैं, इसका माजी की चाबी क्या होगी? कुलू, ये हमजा वाला फेल है। अकल अकाला, अकल हमजा, अकल एक्सीलेंट, अकल अकाला। चले कोई करवा दे, अकाला। जी कौन करवाना चाहेगा? अपना माइक ओपन करें, कौन करवाना चाहेगा? जी सिस्टर आसिया, अकाला। हाँ जी। अकल याकुलु कुल कुल, काइलन नहीं, नहीं सिस्टर, कुल आकिल माकुलन काइलन आकिल। माकुलन आकिल और एक मिनट, चले सिस्टर आकिल का, सिस्टर के 3 तो ठीक है। अकल या कुल कुल। तो आगे अस्मा की चाबी में थोड़ी सिस्टर जो कि परेशान हो रही थी, तो हैंड रेज है सिस्टर जवेरिया का। सिस्टर जवेरिया आप बताइएगा अस्मा की चाबियां। कल पहले मैं शुरू से करवा दूं। सर मैं करवाती हूँ। जी अकल याकुलु कुल काइलुन, और इसका मसदर नहीं होगा माकुलुन, माकुलुन और कोलुन। अच्छा, चले आसिफ भाई आप करवाए जरा, आसिफ साहब। जी। आकला याकुलु कुल आकिलुन माकुलुन अक्लुन। एक्सीलेंट, जबरदस्त, बहुत अच्छे जी। आसिफ भाई ने मैदान मार लिया ब्रदर में से। चले सिस्टर ने माशाल्लाह बहुत अच्छी एफर्ट की, तो बहुत अच्छा, जबरदस्त। लेकिन चूंकि ये आप फेल पढ़ चुके हैं, तो कोशिश करें आप याद करें, लेकिन चूंकि स्लाइड आपके सामने नहीं थी, तो फिर भी आपकी अच्छी एफर्ट थी। लेकिन मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि ये टेबल आपको अच्छे अंदाज से याद होना चाहिए। बहरहाल जबरदस्त, ठीक है जी। तो अकाला उसने खाया, तो आपको याद होना चाहिए। नेक्स्ट टाइम अकाला का टेबल में आपसे पूछना, तो ये आपको आना चाहिए, ठीक है जी। अकाला उसने खाया, ये अकुलू वो खाता है, ये खाएगा। कुल आकिलुन, मअकूलुन और अकलुन। ठीक है जी, एक दफा फिर। अकला यअकुलु कुल आकिलुन मअकूलुन और किलुन। आलिम, तो ये नसरा की तरह है। अकला हमजा वाला फेल है, और इसके रूट लेटर के हमजा काफ लाम। ये अब आपने अच्छे अंदाज से याद करना है। उसके बाद है तासौ, तो ये असल में था तासौ, ला तासौ, देखे ना, ला तासौ, मत फिरो, यानी जमीन में मत फिरो। ला तासौ, टिपिए करें सब लोग, सब लोग टिपिए करें चारों उंगलियों से सामने, नहीं कहे ला तासौ, तुम सब मत फिरो, ला तासौ मत फिरो। तो ये असल में क्या था? रदिया की तरह है, जैसे हमने पढ़ा था ना, रदिया, यरदा, इरदा। तो रदिया था, किस पैटर्न से था? सामिया से था। रदिया यरदा, सामिया यस्माउ की तरह था। तो उसी तरह रदिया नसिया, तो रदिया की तरह क्या होगा? आसिया, वो फिरा, यानी वो जमीन में फिरा। आसिया यसा, इसा, आसिन, डैश, आसायान या उस ओसियुन। तो उसके मसदर है आसायान या ओसियुन, साकिन की जेर है। तो चलिए ये थोड़ा सा डिफरेंट है, तो उसकी प्रैक्टिस कीजिए सब लोग मेरे साथ मिलके। किस तरह है? रदिया की तरह है। कोड क्या होगा आसिया का? रदिया, ठीक है। रदिया नासिया ये हमने पढ़े थे। और ये सामिया की तरह थे। किस बाब से आ रहे हैं? सामिया। तो चलिए प्रैक्टिस करें। आसिया वो फेरा, यसा, इसा, इस तरह रदिया, यरदा और इरदा था। तो आसिया, यसा, इसा, आसिन, डैश, आसायान या उसियुन। अलिफ, इसकी प्रैक्टिस कीजिए। अगर एकदम फिर इसको हम कर लें ताकि आपकी जुबान पे चढ़ जाए, लेकिन मेरे साथ काइंडली बोलना आपने मेरे बाद। तो जिस तरह था रदिया यरदा इरदा, क्या था? रदिया यरदा इरदा। तो इसी तरह क्या होगा? आसिया यसा, इसा, आसिन, डैश, इसका मसदर मफूल नहीं है, और आसायान या ओसियुन। अलिफ, और इसके रूट लेटर क्या है? आइन सा या नहीं है, बल्कि आइन सा वाव है। इसका रूट लेटर आपने ये याद रख लेना है, क्योंकि ये थोड़ा सा डिफरेंट है। आइन सा वाव, ठीक है जी। इसको थोड़ा सा आपने याद रखना है। चलिए जी,
तो इसको तो हमने डिक्शनरी से भी देखना है। मुफ्सिदीन, टीपीए करे। अच्छा, ये आ रहा है मजीद फी की। अब ये हमारे हो गए तीन हरूफ वाले कमजोर हो गए। अब मजीद फी हम देख लेते हैं। तो इसमें आ रहा है मुफसिदीन, टीपीए करे मुफसिदीन। मुफसिद ये फसाद फैलाने वाला, और मुफसिदीन फसाद फैलाने वाले, मुफसिदीन। तो असल में ये था अफसदा, उफसुद उसने मुफसद नहीं अफसदा। जिस तरह था ना असलमा, असलमा युस्लिमु, तो अफसदा युफसिदु। ठीक है, असलिम की तरह होगा अफसिद। तो अफसदा उसने फसाद फैलाया। अफसदा का मतलब क्या है? उसने फसाद फैलाया। मेरे साथ कीजिए, अफसदा युफसिदु, अफसिद, मुफसिदुन, मुफसदुन और इफसादुन। एक दफा फिर सब लोग मेरे बात पढ़िए इसको। अफसदा उसने फसाद फैलाया, युफसिदु अफसिद, मुफसिदुन मुफसदुन और इफसादुन। मुझे यकीन है, उम्मीद है कि आप लोग मेरे साथ इसको पढ़ते होंगे। अगर पढ़ते हैं तो इंशाल्लाह आपको कभी नहीं भूलेंगे। तो ये किस तरह है? असलमा की तरह है। उसका कोड क्या होगा? हमजा सीन और जमा का निशान। मजीद फी में जमा का निशान लगाते हैं कोड में, ठीक है, पहले दो लेटर और जमा। तो ये असलमा की तरह है, यानी बाबे इफ़आल, सॉरी बाबे तफईल। क्या बनेगा ना, बाबे इफ़आल। इस्लाम है ना, तो इफ़आल की तरह है। तो बाबे इफ़आल से निकल रहा है ये। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारी कंप्लीट हुई है। आपने इसकी अच्छे से प्रैक्टिस करनी है, सब लोगों से गुजारिश है। और अब हम एक मुख्तसर ब्रेक लेते हैं, फिर हम शुरू करते हैं ग्रामर पार्ट को। जी, तो हमारा दूसरा पार्ट ग्रामर पार्ट, और कुरान समझे आसान तरीके से। और सफ़ा 8 इशारा बी के साथ की ग्रामर है, जिसमें आज हम पढ़ेंगे फेल। मजीद फी का फेल है, लेकिन कमजोर फेल है। मजीद फी में कमजोर, और वह है वल्लाह। ठीक है, उसने फेरा। उम्मीद है कि आपने पिछले सबक की वीडियो देख ली भी, अपना पिछला होमवर्क भी लाजमी कर लिया होगा, और उसका जवाब मुझे उम्मीद है कि आपका 100% ही होगा। अगर नहीं है 100% आपका जवाब, तो ये होना चाहिए। पिछले सबक की वीडियोस को लाजमी देखें, स्लाइड्स को देखें और उसको इसकी रिवीजन करें। इस सबक में हम पढ़ेंगे वल्लाह, जो कुरान में 31 मरतबा आया है। तो हम सीख रहे हैं वो अफाल जिनके तीन हरूफ में तीन हरूफ वाले मादे में ज्यादा हरूफ आते हैं। मसलन आपने सीखा था सामिया, या इसके वजन पर आलिमा और सालिमा है। तो हम क्या करेंगे, आलिमा से अल्लमा, तशदीद ज्यादा हो गई। सालिमा से असलमा, हमजा ज्यादा हो गया। तो इसको मजीद भी ज्यादा किया गया उसमें, यानी उनमें ज्यादा किया गया, अफआल कहते हैं। अरबी में बहुत सारे मजीद भी है। पहले हम पांच को लिया था हमने। तो पांच कौन से थे? उसके लिए हमने तीन जुमले, यानी पांच के लिए हम दो जुमले याद करेंगे। दो जुमले कौन से हैं? तो मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए। पहले हम इसके मस्दर लेते हैं, फेल का नाम। तालीम, एक्शन के साथ सब लोग। तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से हैं। ये कि इस्लाम में बड़ी अहमियत, दोनों फिक्र आप कर सकते हैं। फिर हम पढ़ें, तालीम और मुहासबा इस्लाम की बुनियादों में से हैं। अल्लमा, हासबा, अस्लमा। ठीक है जी। और इसी तरह एक दूसरा फिक्र हमने पढ़ा था, इख्तिलाफ मत कीजिए। एक्शन के साथ, इख्तिलाफ मत कीजिए, इस्तिगफार कीजिए। तो ये होगा फेल का नाम, इख्तिलाफ इस्तिगफार। और माजी की चाबी, इख्तलफा उसने इख्तिलाफ किया, इस्तगफरा उसने बख्शिश मांगी, उसने मफरत मांगी। तो ये हो गए दो हमारे जुमले, जिससे हमने पांच मजीद फी याद कर लिए। आगे एक और जुमला कर ले तो तीन और हो जाएंगे, यानी आठ मजीद फी हमारे हो जाएंगे। तो तीसरा जुमला क्या है? तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि बेहतर हो अल्लाह की जानिब इनकलाब। तदब्बुर और तदारुस कीजिए ताकि अल्लाह की जानिब बेहतर हो इनकलाब। तदब्बरा, तदारसा, इनकलाबा। ठीक है जी। तदब्बरा, तदारसा, इनकलाबा। तो ये तीन फिक्रे हम याद कर ले, तीन जुमले। तो ये आठ मजीद फी के चाबियां माजी की, और मस्दर अफाल के नाम भी आ जाएंगे। तो ये कौन से थे? अल्लमा, हासबा, अस्लमा, इख्तलफा, इस्तगफरा, और कौन सा था? तदब्बरा, तदारसा, इनकलबा। और इसकी नाम क्या थे फेल के? तालीम, मुहासबा, इस्लाम, इख्तिलाफ, इस्तिगफार और तदब्बुर, तदारुस, इनकलाब। तो ये आठ चाबियां हमें याद हो जाएंगी, और फेल के नाम भी याद हो सकते हैं, बहुत आसान है। तो जज़ाकल्लाह। ये नासिर भाई ने चैट बॉक्स में शेयर किया आपके साथ। अच्छा, ये तो आपने दूसरा किया है ना, किसका? ये तो है, मुझसे पढ़ा नहीं जा रहा।
یہ آپ نے کون سا کیا؟ آسیہ تم پھر فساد مچاؤ. نہیں، یہ تو کوئی آپ کا کوئی اور ہی ہے. یہ مجھے بتا سکتے ہیں آپ نے کہاں سے شیئر کیا یہ؟ یہ تعتو. معجم القرآن سے. اچھا، آپ نے کسی اور سے کیا ہے. تعتو تم پھرو، تم فساد مچاؤ. اچھا، یہ تعتو تم پھرو، یہ اسلامیہ سے ہے. آسیہ اوسیون سے مضارع. تو ٹھیک ہے، لیکن اس میں وہ نہیں آ رہا نا کیا ہم جو چاہ رہے تھے، کیا کہتے ہیں اس کو. اس میں یہ باب اور مصدر دیا ہوا ہے بس. آپ اگر قرآن ڈکشنری سے کریں گے نا تو وہ زیادہ ایزی ہے آپ کے لیے، اس میں وہ ساری بہتر چیزیں آ جائیں گی. بہتر روٹ لیٹر بھی آ جائے گی. بہتر. بہرحال اچھی کوشش ہے آپ کی بھی، زبردست. تو چلیے جی، آگے چلتے ہیں. قرآن میں فتح، نصرہ، ضربہ، سامیہ یہ کتنی بار آئے ہیں؟ 9,000 بار. یعنی ہر لائن میں ایک آپ کو فیل یا ایک لفظ ملے گا فتح، نصرہ، ضربہ، سامیہ کے پیٹرن پہ آنے والا. اور وہبا، وعدہ، قال، زادہ، دعادہ، یعنی ہم نے یہ کمزور حروف حمزہ والے اور یکساں حروف والے پڑھے تھے. 3 حروف والے، ٹھیک ہے، یہ ثلاثی ہیں. صحت مند والے، کمزور حمزہ، اور یہ بھی 9,000 بار آئے ہیں. یعنی ایک بار ہر لائن میں ایک مرتبہ صحت مند اور ایک مرتبہ کمزور حمزہ اور یکساں والے. اب جو ہم پڑھ رہے ہیں مزید فی والے، تو مزید فی میں بھی 2 طرح کے ہیں. یا تو وہ صحت مند ہو سکتے ہیں، یا وہ کمزور وغیرہ. کمزور وغیرہ سے مراد ہے کہ کمزور افعال بھی ہو سکتے ہیں، حمزہ والے بھی ہو سکتے ہیں، اور یکساں حروف والے بھی ہو سکتے ہیں. تو یہ تینوں کیٹیگریز. تو اگر مزید فی میں ہم صحت مند والے دیکھیں، جیسے علم، حاسب، اسلم، استغفر، انقلب، ٹھیک ہے، اس طرح کے یہ سارے جو 8 ہم نے پڑھے تھے، یہ 4500 بار آئے ہیں اس طرح کے جو ہے الفاظ قرآن میں، یعنی 4,500 بار. اور اگر دیکھیں اسی مزید فی میں کمزور افعال حمزہ والے یا یکسر والے، جیسے واللہ، نادا، عدلہ وغیرہ، تو یہ بھی 4,500 بار آئے ہیں. یعنی ان دونوں کو ملائے تو یہ ٹوٹل 9,000 بنتے ہیں مزید فی. چاہے وہ صحت مند ہے یا کمزور وغیرہ ہے، تو یہ بھی 9,000 بار آئے ہیں. یعنی ہر لائن میں ایک بار مزید فی آیا ہے. تو اس لحاظ سے دیکھیں تو صحت مند افعال جو 3 حروف والے تھے، یہ پہلے والے کیا ہیں جو ہم QC 1 میں پڑھ چکے تھے یا QC 2 میں. 3 حروف والے صحت مند افعال، پھر کمزور وغیرہ. کمزور وغیرہ سے مراد ہے کہ اس میں حمزہ والے بھی آ رہے ہیں. اور یہ کیا ہے؟ ثلاثی. ثلاثی سے مراد ہے 3 لیٹر والے. ثلاثی سے کیا مراد ہے؟ 3 لیٹر والے، جو ہم نے QC 1 QC 2 میں پڑھے تھے. تو یہ ایک مرتبہ، ایک مرتبہ صحت مند اور ایک مرتبہ کمزور والے. پھر ہے مزید فی. تو مزید فی والے اگر صحت مند والے دیکھیں، جیسے علامہ، حاسب، اسلم وغیرہ، تو یہ ہر 2 لائن میں، یعنی 2 لائن میں ایک آ رہا ہے. ٹھیک ہے، 1/2 کا مطلب ہے ہر 2 لائن میں ایک بار. اور مزید فی میں کمزور وغیرہ، یعنی کمزور دیکھیں، حمزہ والے دیکھیں یا یکسر والے، تو وہ بھی ہر 2 لائن میں ایک آ رہا ہے. ان دونوں کو ملا تو ہر لائن میں ایک جو ہے وہ مزید فی آئے گا، چاہے وہ کمزور ہے یا صحت مند ہے. تو اس لحاظ سے یہ بہت اہم ہے. یعنی ہر لائن میں 3 فعل آپ کو یہاں سے مل جائیں گے: صحت مند، ثلاثی صحت مند، اور ثلاثی کمزور وغیرہ، اور اس طرح مزید فی ایک. ایک یہ اور ایک یہ. تو یہ کتنے ہو جائے گے؟ ایک، اور یہ بھی ایک، اور یہ دونوں ملا کے ایک. تو یہ 3 جو ہے فعل آپ کو اس طرح کے ملیں گے. اس لیے یہ بہت اہم ہے. چلیے جی، اس کی آگے پریکٹس کر لیتے ہیں. ہمارے یہ ماسٹر ٹیبل ہے، آپ کو یاد ہونا چاہیے سب کو. ماسٹر ٹیبل میں صحت مند افعال پڑھے تھے: فتح، نصرہ، ضربہ اور سمع. قرآن کھولو گے، فتح تو اللہ کی مدد آئے گی، نصرہ ورنہ مار پڑے گی، ضربہ اس لیے سن لو، سامع تو یہ ہم نے پڑھے تھے صحت مند افعال 4. ٹھیک ہے جی. اور بھی ہیں جیسے کاروما اور حاسبہ، ٹھیک ہے، وہ ہم انشاءاللہ آگے پڑھیں گے. تو کمزور افعال کون سے پڑھے تھے؟ وحبا، وعادا، قالا، زادا، دعا، ہدا. کیا جملہ یاد رکھنا ہے؟ اللہ نے دینے کا وعدہ کیا. وحبا، وعادا، بلکہ کہا زیادہ دوں گا. قالا، زادا، اس لیے دعا کرو ہدایت کی. دعا، ہدا. آسان ہے نا اسے یاد رکھنا. آگے بات ہو رہی ہے کہ اگر آپ نہیں کرو گے تو کیا ہوگے؟ ظن، یعنی اچھا گمان، اس نے گمان کیا. ضل، وہ گمراہ ہوا. تو فقرہ کیا ہے؟ اچھا گمان رکھو ورنہ بھٹک جاؤ گے. ظن، ضل، تو یہ یکساں حروف والے ہو گئے. ٹھیک ہے. تو یہ الحمدللہ ہم نے یہ ماسٹر ٹیبل ہمیں یاد ہے. آپ سب کو امید ہے یاد ہوگا. نہیں یاد تو اچھے انداز سے اس کو یاد کیجئے، ان فقروں کے ذریعے یاد کریں یا جیسے بھی آپ کو یاد ہو. اسی طرح شاء ہم نے پڑھا تھا، یا خافا. ٹھیک ہے، سامیہ کی طرح خافا یا شاء.
اور رضیہ ہم نے پڑھا تھا سامیہ کی طرح رضیہ یا نسیہ، اور مسا ڈبل حروف والا یہ بھی ہم نے پڑھا تھا، مسا یا مسو، ٹھیک ہے، یا مسو۔ تو حمزہ والے افعال بھی پڑھے تھے، امرا سعالا قرا، تو یہ اپنے یاد رکھنے۔ تو سب سے اہم بات یہ ہے کہ یہ سب 3 حروف والے تھے، ٹھیک ہے، جس میں صحت مند 9000 بار، کمزور افعال 9000 بار آئے، اور یکساں حروف والے 1300 بار، یعنی ہر صفحے میں دو جو ہے وہ یکساں حروف والے آ رہے ہیں۔ تو یہ تھے سب 3 حروف والے۔ اب ہم پڑھ رہے ہیں مزید فیہی، یعنی 3 حروف میں اضافہ کیا گیا، اور اس میں ہم نے پڑھا تھا جو صحت مند مزید فیہی ہے وہ ہم نے پڑھ لیے تھے، علامہ، حاسبہ، اسلمہ، اختلف، استغفرا، اور اس کے بعد کیا تھا، تدبرا، تدارسا، انقلابا، یہ بھی 3 تھے۔ تو یہ ٹوٹل 8 صحت مند افعال پڑے، کس میں، مزید فیہی کے صحت مند، یہ تھے مزید فیہی کے صحت مند تھے۔ اچھا، یہاں پہ اب کل بھی بات ہوئی تھی، تو ایک بس مختصر سی میں آپ کو بتا دوں کہ جیسے یہ اسلم ہے، تو کچھ لوگوں کے ذہن میں اگر یہ آ رہا ہے، کل ہم اس پہ ڈسکس ہم نے کیا تھا کہ اسلم میں جو حمزہ آ رہا ہے یہ حمزہ والا نہیں کہیں گے آپ اس کو، ٹھیک ہے، کیونکہ یہ حمزہ اضافی ہے۔ اصل میں اس کے روٹ لیٹر دیکھیں گے تو اسلم کے روٹ لیٹر ہے سین لام میم، تو آپ نے کس سے پہچاننا ہے، روٹ لیٹر سے کسی فعل کو پہچاننا ہے کہ وہ صحت مند ہے، کمزور ہے، حمزہ والا ہے یا یکساں حروف والا ہے، اس کے روٹ لیٹر سے پہچاننا ہے۔ تو اس کے روٹ لیٹر میں سین لام میم ہے، حمزہ اضافی ہے۔ اسی طرح علامہ دیکھیں نا، تو علامہ میں کچھ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں اگر آپ کو سوال آ جائے کہ یہ یکساں حروف والا ہے یا کون سا ہے، اکثر لوگ کہتے ہیں جی یہ یکساں حروف والا ہے، کیونکہ اس میں لام ڈبل آ رہا ہے۔ تو یہ نہیں کرنا آپ نے، یہ یکساں حروف والا نہیں ہے، ڈبل حروف والا نہیں ہے۔ کیوں؟ یہ جو لام ہے یہ ایک اضافی ہے، اس کے اصل روٹ لیٹر کیا ہے، عین لام میم۔ تو جب بھی کسی کے بارے میں آپ نے پہچاننا ہو کہ یہ صحت مند ہے، کمزور ہے، یکساں حروف والا ہے، تو کرنا کیا ہے، آپ نے روٹ لیٹر دیکھنے ہیں۔ اگر روٹ لیٹر میں کوئی کمزور فعل نہیں ہے تو آپ کہیں گے یہ صحت مند ہے، اگر سوری روٹ لیٹر میں کوئی کمزور حرف نہیں ہے تو وہ صحت مند ہے، اگر روٹ لیٹر میں کوئی کمزور حرف نظر آیا تو وہ کمزور ہو گیا، اگر روٹ لیٹر میں کوئی ڈبل لفظ نظر آ رہا ہے، جیسے علامہ میں عین لام میم ہے، ڈبل کوئی نہیں آ رہا، ٹھیک ہے، تو یہ ڈبل نہیں ہوگا، جہاں پہ تشدید جو ہے وہ مزید فی ہے، زیادہ اضافی ہے۔ تو بہرحال ان چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے۔ چلیے جی، تو ہم چلتے ہیں اب کمزور افعال مزید فیہی میں، تو ہم پہلا لیتے ہیں علامہ کی طرح یہ واللہ، اس میں اگر آپ دیکھیں تو اس کے روٹ لیٹر ہیں واو، لام اور یا۔ کیا روٹ لیٹر ہے، واو، لام، یا، تو اس میں ایک لام اضافی ہے، یعنی یہ جو 2 لام بن رہے ہیں تشدید، ایک لام اضافی ہے، تو اصل روٹ لیٹر ہے واو، لام، یا۔ تو اگر اس میں دیکھیں تو آپ کو 2 کمزور حرف نظر آ رہے ہیں، واو بھی کمزور ہے اور یا بھی کمزور ہے، تو اس لحاظ سے یہ ہو گیا کمزور مزید فیہی۔ کیا ہو گیا، کمزور مزید فیہی، تو واللہ اس لحاظ سے۔ چلیے جی پریکٹس کرتے ہیں۔ واللہ، اس نے پھیرا، واللہ یعنی اس نے منہ پھیرا، کہتے ہیں نا منہ پھیر دیا اس نے، تو واللہ اس نے پھیرا، تو بیچ کے حرف میں تشدید زیادہ ہے، تو یہ کیا ہے، مزید فی ہے، اور دوسرا یہ کمزور بھی ہے۔ تو چلیے جی، آپ سے کل بھی یہ بات ہوئی تھی کہ ہم نے ہدا کا ٹیبل یاد رکھنا ہے، اگر مزید فی کے آپ کمزور افعال کو کرنا چاہتے ہیں تو آپ کو ہدا کا ٹیبل یاد رکھنا ہے، کیونکہ ہدا کی طرح ہی یہ بنتے ہیں۔ تو ہم نے کیا کہا تھا، ہدا کی جمع ہدو، ہدا کی جمع کیا تھی، ہدو، اور ہدیتا، ہدیتو، ہدیتم، ہدینا، اسی طرح واللہ اس نے پھیرا، ولو، ولو نہیں کہنا، واللہ، ولو، ٹھیک ہے، جس طرح ہدا، ہدو، تو واللہ، ولو، لام کے اوپر تشدید ہے، اس کو ذرا زور سے پڑھنا ہے آپ نے، ٹھیک ہے۔ تو میرے ساتھ اس کا ترجمہ کیجیے آپ سب لوگ، ترجمہ کرنا ہے آپ نے، واللہ اس نے پھیرا، ترجمہ کریں، ولو ان سب نے پھیرا، یعنی منہ پھیرا، ولیتا، ولیتا نہیں کہنا، ولیتا لام کے اوپر تشدید، آپ نے پھیرا، ولیتو ترجمہ کریں، میں نے پھیرا، ولیتم آپ سب نے پھیرا، ولینا ہم سب نے پھیرا، نا کو تھوڑا سا لمبا کریں گے، ولینا ہم نے پھیرا۔ اور مؤنث کیا ہونا چاہیے، کوئی بتا سکتا ہے مؤنث، ولت، ولت، ایکسیلنٹ، جس طرح تھا نا، ولت، ولت، زبردست، جس طرح ہدا سے تھا ہدت، ہدا سے کیا تھا، ہد، تو واللہ سے ولت، زبردست، ماشاء اللہ۔ تو چلیے میرے ساتھ ذرا آپ میرے بعد 2 دفعہ بولیں گے، میں کہوں گا نا واللہ، ولو، تو آپ نے 2 دفعہ اس کو بولنا ہے، ٹھیک ہے، واللہ، ولو، آپ 2 دفعہ بولیں، واللہ، ولو، واللہ، ولو، مجھے امید ہے آپ نے 2 دفعہ بولا ہوگا۔ چلیے اب 2 دفعہ میرے بعد بولنا ہے،
वल्लैता वल्लैतु, बोलिए वल्लैता वल्लैतु, वल्लैता वल्लैतु। अभी भी इसी तरह वल्लैतुम वल्लैना, बोले दो दफा वल्लैतुम वल्लैना, वल्लैतुम वल्लैना। अब मेरे साथ साथ आप बोल सकते हैं, अपने माइक्स बंद रखते हुए मेरे साथ साथ बोलिए, चलिए जी। वल्ला वल्लौ वल्लैता वल्लैतु वल्लैतुम वल्लैना। वल्लिम और वल्लत उस औरत में फेरा। तो इस तरीके से आप प्रैक्टिस करते हैं। चलिए एक दो फिर, वल्ला वल्लौ वल्लैता वल्लैतु वल्लैतुम वल्लैना। मुझे उम्मीद है कि आप मेरे साथ इसको कर रहे होंगे। जो लोग मेरे साथ प्रैक्टिस करते हैं, तो ये जो एक तरीका कार है जो डॉक्टर साहब ने बताया है कि इतनी बार हम प्रैक्टिस करते हैं तो ये आपको याद हो जाते हैं, क्योंकि ये उनकी एक रिसर्च है, तो इसका एक बहुत बड़ा अच्छा असर पड़ता है। चलिए जी, तो हदा से पढ़ा था हदऊ, जजा से जजऊ, तो वल्ला से वल्लऊ। मेरे साथ बोलिए, हदा से हदऊ, जजा से जजऊ, और वल्ला से वल्लऊ। एक दो फिर, हदा हदऊ, जजा जजऊ, वल्ला वल्लऊ। तो ये आपने याद रखना है अलिम। तो ये दोबारा आ रहा है यहाँ से। चलिए, तो इसकी प्रैक्टिस करनी है। चलिए कोई करवा दे, कौन करवाना चाहेगा एक दो जल्दी से, ताकि फिर हम आगे भी चलें। अ, जी, कौन करवाना चाहेगा, हैंड रेस करें, हैंड रेस का ऑप्शन किया करें लाजमी सब लोग। सिस्टर नजर बिलाल जल्दी से, जी सिस्टर, बाकी सब लोग साथ साथ। वल्ला उसने फेरा, वल्लौ उन सब ने फेरा, वल्लैता आपने फेरा, वल्लैतु मैंने फेरा, वल्लैतुम आप सब ने फेरा, वल्लैना हम सब ने फेरा, और वल्लत वल्लत, उस औरत ने फेरा। वल्लत, जबरदस्त, जजाकल्लाह। चलिए, तो काफी लोगों के हैंड रेस है और आज काफी नाम नजर आ रहे हैं जो पहले स्क्रीन पे नहीं थे, तो खुशी भी हो रही है। सब लोग हैंड रेस किया करें। तो लेकिन अभी मैं आपको नहीं ले रहा, आगे लूंगा इंशाअल्लाह। तो हल वल्ला, क्या उसने फेरा, क्या फेरा, मुंह फेरा, यानी ठीक है ना, हम सब कब किबले की तरफ मुंह फेरते हैं ना, तो किबले की तरफ मुंह फेरना हम बात करें। हल वल्ला, क्या उसने फेरा, तो जवाब क्या होगा, नअम वल्ला, जी हाँ उसने फेरा। हल वल्लौ, क्या हम सब ने फेरा, तो जवाब क्या होना चाहिए, नअम वल्लौ, जी हाँ, उन्होंने फेरा। चलिए जवाब दीजिए, हल वल्ला, क्या उसने फेरा, नअम वल्ला। हल वल्लौ, क्या उन सब ने फेरा, नअम वल्लौ। वल्लिम, और जब आपकी और मेरी बात होगी तो मैं आपसे कहूंगा हल वल्लैता, क्या तूने फेरा, तो आप कहेंगे नम वल्लैतु, जी हाँ मैंने फेरा, यानी मैंने मुंह को किबला की तरफ फेरा। और मैं आपसे कहूंगा हल वल्लैतुम, तो आप कहेंगे हल वल्लैना। टीपीए करना है। तो जब मैं आपसे सवाल करूंगा, मेरे सवाल का आपने टीपीए नहीं करना, आपने जवाब का टीपीए अपनी तरफ करना है। ठीक है, मैं आपका टीपीए नहीं करूंगा, आपने मेरा नहीं करना। तो मेरा सवाल का टीपीए देखना है आपने, सुनना है, और जवाब के लिए अपना टीपीए यूज करते हुए अपने जवाब देना है। मुझे उम्मीद है आप इस सब पे अमल करेंगे आप लोग, ठीक है जी। तो चलिए, हल वल्लैता, क्या तूने फेरा, जवाब दे, नअम वल्लैतु, मैंने टीपीए नहीं किया लेकिन आपने करना है। हल वल्लैतुम, क्या तुम सब ने फेरा, जवाब दे, नअम वल्लैना। तो आपने मुझे उम्मीद है टीपीए किया होगा अपना। तो चलिए एक दो फिर, हल वल्लैता, नअम वल्लैतु, नाम हल वल्लैतु, वल्लैतुम, नअम नाम वल्लैना। वल्लैना। जबरदस्त, अलिम। तो चलिए, इसको हम अभी सवाल जवाब को नहीं लेते, अल्हम्दुलिल्लाह। हम ले लेते हैं अब मुजारे। तो वल्ला उसने फेरा, युवल्ली वो फेरता है, जिस तरह था ना, अल्लमा से युअल्लिमु, अल्लमा से युअल्लिमु, तो वल्ला से युवल्ली। तो ये वल्ला किससे आ रहा है, ये अल्लमा से निकल रहा है। वल्ला का कोड क्या होगा, अगर मैं आपसे पूछूं कि वल्ला का कोड क्या है, तो आप क्या कहेंगे, इसका कोड क्या है। आप देखेंगे ये किस वजन पे आ रहा है। तो अदा अदा नहीं नहीं सिस्टर, वल्ला किस किस तरह है, वल्ला युवल्ली, वल्ला युवल्ली किस वजन पे आ रहा है। अमा आधार। अच्छा एक मिनट, पहले तो मुझे ये बता। तफसील से, जी, मजीद तफसील पूछ रहे तफसील। हैं गस्सा आइन आइन लाम प्लस अल्लामा युअल्लिम। अल्लामा, अल्लामा, एक्सीलेंट। ये सिस्टर जैसे आइन लाम का है, तो ये आइन और लाम प्लस अल्लामा से आ रहा है, देखे ना, अल्लामा युअल्लिमु, वल्ला युवल्ली। तो असल में ये था अल्लामा की तरह, वल्ला या युवल्ली यू, अल्लामा
युअल्लिमु, वल्ला या युवल्ली यू, तो आखिर पे या के ऊपर हरकत नहीं पड़ती, हम उसको वल्ला कह देते हैं, वल्ला युवल्ली। तो इसका कोड होगा आइन लाम और जमा। इसका मतलब है ये अल्लमा के पैटर्न पे आ रहा है, यानी अल्लमा से तालीम होता है ना, तो ये बाबे तफईल से है, तालीम की तरह बाबे तफईल से बहरा, तो ये अल्लमा इसका कोड होगा। और इसके रूट लेटर क्या है वल्लाह के, मादे के रूफ, वाव लाम वाव लाम या। वाव लाम या और या या। वाओ लाम लाम या। लाम लाम नहीं, देखिए एक लाम कहना है, क्योंकि दूसरा लाम जो है तशदीद वाला वो मजीद फी है, वो इजाफी है ना। या क्यों? जैसे अल्लामा में दो लाम है तो हम एक लाम उसका रूट लेटर लेते हैं ना, दूसरा लाम तो इजाफी होता है, मजीद उल्फी है। तो अल्लामा में आइन लाम और मीम होता है, इस तरह वल्ला नहीं में तो वा लाम। ये डबल हरूफ वाला नहीं कंसिडर होगा नहीं ब्रदर, सर? यही बात नहीं। हमने की थी ना। हमने कहा था कि ये अल्लामा जो है, अल्लामा में ये जो दो दफा लाम आ रहे हैं ना, आपने ये नहीं देखना, आपने ये देखना है कि ये है, असल में था, इसके रूट लेटर थे आइन लाम और मीम, ये आलिमा से निकला है, किससे निकला था, आलिमा से। आलिमात। ये जो दूसरा लाम है ये मजीद फी है, हम मजीद फी इसलिए कहते हैं कि उसके रूट लेटर में इजाफा कर दिया जाता है, तो ये आइन लाम मीम में एक और लाम का इजाफा कर दिया गया है, तो ये जो तशदीद ठीक आ हो रही गया। है, ये आपने, बस आपने यही ख्याल रखना है कि जब भी आपसे पूछा जाए कि ये डबल हरू वाला है या कौन सा है, तो आपने उसके रूट लेटर निकालने हैं, तो अल्लामा के रूट लेटर निकाले तो आइन लाम मीम है, तो रूट लेटर में डबल नहीं है, रूट लेटर में डबल नहीं है तो वो डबल हर्फ वाला नहीं होगा। इस तरह वल्लाह में अगर रूट लेटर है वाव लाम या, तो फिर ये क्या है, ये डबल उस वाला हर्फ वाला नहीं है। आगे इंशाल्लाह आप पढ़ेंगे, जैसे अदल्ला है, वो अभी मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ क्योंकि आप कंफ्यूज ना हो, तो आगे अदल्ला आप पढ़ेंगे, उसमें रूट लेटर है बहुत लाम लाम, तो ये आगे पढ़ेंगे। वैसे इसको आप कह सकते हैं डबल हरूफ वाला, जैसे अदल्ला है, ठीक है ना। ये ठीक हो। मजीद भी है लेकिन ये डबल वाला है, चूंकि इसके रूट लेटर में, तो आपने देखा ना रूट लेटर मादे के रूप में अगर डबल हरूफ आ रहा है तो फिर डबल हरूफ कहेंगे, अदरवाइज मादे के रूप में डबल हर्फ नहीं आ रहा तो फिर आप उसको नहीं कहेंगे। अल्लामा डबल हर्फ वाला नहीं है, वल्ला डबल हर्फ वाला नहीं है, क्योंकि ये इसके रूट लेटर में डबल हर्फ नहीं आ रहा। मुझे उम्मीद है कि आप इस बात को समझ गए होंगे। चलिए जी, तो वल्ला युवल्ली, जिस तरह अल्लमा युअल्लिमु, ठीक है, वल्ला युवल्ली, तो असल में ये था वल्ला या युवल्ली यू, ठीक है ना। लेकिन इसको इस्तेमाल कैसे करते हैं, वल्ला युवल्ली। तो चलिए प्रैक्टिस करें। युवल्ली आ गया, तो जिस तरह था यहदी से यहदूना, मेरी बात सुन ले, यहदी से हमने क्या पढ़ा था, यहदूना, और तहदी आहदी तहदूना नहदी, उसी तरह होगा युवल्ली से युवल्लूना, ठीक है। पीछे देखें, वल्ला से वल्लऊ, आ की साउंड जमा किस में भी, औ में, आ औ, वल्ला वल्लऊ, और युवल्ली युवल्लूना, यानी ई की साउंड ऊ में चली जाएगी, ई ऊ, आ औ, ई ऊ, ठीक है। तो चलिए, युवल्ली युवल्लूना, तो वल्ली ऊपर, उवल्ली, तो वल्लूना, नुवल्ली। तो मेरे साथ तर्जमा करें, युवल्ली, तर्जमा करें, वो फिरता है, यानी वो अपना मुंह फेरता है, वो फेरता है। युवल्लूना, वो सब फेरते हैं। तो वल्ली, आप फेरते हैं, उवल्ली, मैं फेरता हूं। तो वल्लूना, तुम सब फेरते हो। नुवल्ली, हम सब फेरते हैं। मुझे उम्मीद है कि आपने तर्जुमा किया होगा। अब मेरे बाद आप इसको दो दफा करेंगे। मैं पहले दो फेल पढ़ूंगा, आपने दो दफा पढ़ना है। युवल्ली युवल्लूना, दो दफा पढ़े, युवल्ली युवल्लूना, युवल्ली युवल्लूना, अगले दो दफा पढ़ेंगे। पहले सुन ले मेरा, तो वल्ली उवल्ली, दो दफा पढ़े, तो वल्ली उवल्ली, तो वल्ली उवल्ली, अगले, तो वल्लूना नुवल्ली, पढ़े जी, तो वल्लूना नुवल्ली, तो वल्लूना नुवल्ली। आलिम, मुझे उम्मीद है कि आपने मेरे साथ इसको लाजमी किया होगा, अगर नहीं किया तो वीडियो देख रहे हैं तो आपने इस तरीके से इसको दो दफा पढ़ना है। अब मेरे साथ इसको बोलिए आप, मेरे बाद, युवल्ली युवल्लूना, तुवल्ली उवल्ली, तुवल्लूना नुवल्ली, एक दफा फिर, युवल्ली, वो फेरता है, युवल्लूना, तुवल्ली उवल्ली, तुवल्लूना नुवल्ली, और ही तुवल्ली, वो औरत फेरती है। अल्लिम, अल्लिम का मतलब है आप वीडियो रोकेंगे और उसकी प्रैक्टिस करेंगे।
अल्हम्दुलिल्लाह। तो जैसे हमने ठीक सीखा था ना, यह दी से यह दूना, ई से ऊ, यजजी से यजूना, इसी तरह युवल्ली से युवल्लूना। रिपीट कीजिए, यह दी से यह दूना, यजजी से यजूना। आप टीपीए कर रहे हैं ना, और इशारा आपके ऊपर है, और तर्जमा भी आपके ज़हन में चल रहा है कि वो हिदायत देता है, वो जजा देता है, बदला देता है। और युवल्ली, वो फेरता है। युवल्ली युवल्लूना, युवल्ली युवल्लूना। अलिम। चलिए जी, अल्हम्दुलिल्लाह, ये हमारे टेबल हुए कंप्लीट। तो हल युवल्ली, क्या वो फेरता है? इशारा ऊपर, तो इसका मतलब है फेरता है या फेरेगा, यानी अपने मुंह को फेरेगा किबले की तरफ। तो क्या होगा? नाम युवल्ली, जी हाँ वो फेरेगा। हल युवल्लूना, क्या वो सब फेरते हैं? नाम युवल्लूना, वो सब फेरते हैं। तो चलिए, आप लोग माइक्स बंद रखते हुए अपनी मेरे सवाल का जवाब देंगे टीपीए के साथ। टीपीए कीजिए, हल युवल्ली, जवाब नाम युवल्ली। हल युवल्लूना, जवाब दें नाम युवल्लूना। एक दो फिर, हल युवल्ली, नाम युवल्ली। हल युवल्लूना, नाम युवल्लूना। मुझे उम्मीद है कि आपने टीपीए किया होगा और साथ बोला भी होगा। नहीं बोला तो नेक्स्ट आप प्रैक्टिस करना है मेरे साथ। हल तुवल्ली, क्या तू मुंह फेरता है? तो आप क्या कहेंगे? नाम मुवल्ली। हल तुवल्लूना, नाम नुवल्ली। तो टीपीए के साथ जवाब दें। आपने सिर्फ अपने जवाब का टीपीए करना है अपनी तरफ। हल तुवल्ली, नाम उवल्ली। हल तुवल्लूना, नाम नुवल्ली। मुझे उम्मीद है आपने इशारा किया होगा। एक दो फिर, हल तुवल्ली, नाम उवल्ली। हल तुवल्लूना, नाम नुवल्ली। ये हम सब मुंह फेरते हैं या फेरते हैं। अलिम। तो ये टीपीए इंशाल्लाह आपके लिए कुरान फहमी को बहुत ज्यादा आसान कर देंगे, क्योंकि ये इशारे जो है ये आपके लिए कुरान सीखने में आपको मदद करेंगे, यानी आपके दिमाग का सीखने का स्टाइल ही ऐसा है। अल्हम्दुलिल्लाह। तो वल्लाह युवल्ली हमने पढ़ लिया था, और इसका अमल का सीगा बहुत आसान है। जिस तरह हम करते थे ना, अल्लमा युअल्लिमु, अल्लिम। ठीक है, तो इसी तरह वल्ली, आखिर पे या है ना, तो आखिर पे या जो है वो कमजोर हर्फ है, तो कमजोर हर्फ गिर जाता है, आखिरी जो है कमजोर हर्फ नहीं है रहता, तो वल्ली हो जाएगा, आखिर पे या नहीं रहेगा। इस तरह अलिम था ना, तो वल्ली, या आखिर पे, उसको बोलना भी मुश्किल है तो वो खत्म हो जाएगा। और अलिम के लाम पे जेर होती थी, इसी तरह लाम पे इसके भी जेर आ रही है, वल्ली। तो मेरे साथ प्रैक्टिस कीजिए, वल्ला युवल्ली, और वल्ली, वल्ली। ठीक है जी, वल्ली, फेर, एक की बात हो रही है कि फेर, वल्ली। चलिए, जिस तरह था इहदी, सॉरी सामने, इहदी से जमा क्या थी? इहदू। इहदी की जमा इहदू। और इजजी की जमा तू जजा दे, इजजू। इजजू नहीं कहना, इजजू, यानी ई की साउंड ऊ में जाएगी जमा में। इजजी, इजजू। और इसी तरह वल्ली, फिर, वल्लू, फिरो, वल्ली, फिर, वल्लू, फिरो। एक दफा फिर, इहदी, इहदू, इजजी। मेरे साथ टीपीए भी करें, इजजू। और वल्ली, वल्लू, वल्ली, वल्लू, फिर, फिरो। अनलिप। तो चलिए प्रैक्टिस करें, वल्ली, फिर, वल्लू, फिरो। तर्जुमा करें, ला तो वल्ली, मत फिर, ला तो वल्लू, मत फिरो। एक दफा फिर, वल्ली, फिर, साथ पढ़ें और टीपीए करें, वल्लू, फेरो। ला तो वल्ली, मत फिर, ला तो वल्लू, मत फिरो। एक दफा फिर, वल्ली, वल्लू, ला तो वल्ली, ला तो वल्लू, वल्ली, वल्लू, ला तो वल्ली, ला तो वल्लू। अलिम। बहुत आसान है, प्रैक्टिस कर लेते हैं जी भी बोल चाल, ताकि आपकी दिमाग में ये बैठ जाए और आपके लिए आसान हो जाए। तो मैं आपसे कहता हूँ वल्ली, मुंह फेर, यानी अपना मुंह फेर का मतलब है आपको समझ आ जाए कि फेरने की किसकी बात हो रही है। वैसे यहाँ पे फेर, तो वल्ली, फेर। मैं आपसे कहता हूँ, यानी मतलब ये है कि आप अपना मुंह फेर दें, किस तरफ फेर की तरफ, मैं आपको ये कह रहा हूँ जैसे। तो आप क्या कहेंगे? उवल्ली, मैं फेरूंगा। तो वल्ली का जवाब क्या होगा? उवल्ली, मुजारे में। अब मैं आपसे कहता हूँ वल्लू, तुम सब फेरो, तो आप क्या कहेंगे? नुवल्ली। ये जवाब दें टीपी के साथ, वल्ली, उवल्ली, वल्लू, जवाब दें नुवल्ली। एक दफा फिर, वल्ली, फिर आप क्या कहेंगे? उवल्ली, फेरूंगा। वल्लू, तुम सब फेरो, आप क्या कहेंगे? नुवल्ली, मैं फेरूंगा। अल्लिम। बहुत आसान है। तो मैं आपसे कहता हूँ ला तो वल्ली, मत फेर, यानी कोई किसी बुरी तरफ मुंह अपना ना करो, आप कहा जा रहा है।
تو आप क्या कहेंगे, ला ला उवल्ली, ला तो वल्ली एक उंगली से मत फेर, ला उवल्ली नहीं फेरूंगा, ला तो वल्लू तुम सब मत फेरो, तो आप क्या कहेंगे, ला नुवल्ली। चलिए आप सब लोग जवाब दें, ला तो वल्ली, आप अपनी तरफ इशारा करें, ला उवल्ली नहीं फेरूंगा मैं, ला तो वल्लू मत फेरो, आप क्या कहेंगे, ला नुवल्ली हम सब नहीं फेरेंगे। एक दफा फिर, ला तो वल्ली, ला उवल्ली, ला तो वल्लू, आप क्या कहेंगे, ला नुवल्ली, ला नुवल्लू नहीं कहेंगे, ला नुवल्ली नहीं फेरूंगा, या ना ला नुवल्ली, नुवल्लूना भी नहीं कहना आपने, ठीक है, नुवल्ली। अलिम। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हो गया हमारा। और अल्लमा से हमने बनाया था इस्मुल फाइल और मफूल, मुअल्लिमुन मुअल्लमुन, क्या था, मुअल्लिमुन मुअल्लमुन। तो वल्ला से भी इसी तरह बनेगा, वल्ला से क्या बनेगा, मुवल्लिन, जिस तरह मुअल्लिमुन था इसी तरह होगा मुवल्लिन। ये आखिर पे छोटी या ड्रॉप हो जाती है, ठीक है ना, आखिर पे कमजोर हर्फ या क्या होता है, ड्रॉप हो जाता है। मुवल्ली जिन, ये नहीं होगा, मुवल्ली युन नहीं होगा, क्योंकि छोटी ये जो है, जिस तरह हमने पढ़ा था मुत्किन, मुत्तकीयुन नहीं कहा था, ठीक है, इस तरह हादियुन नहीं कहा था, बल्कि हादिन कहा था, आखिर पे या ड्रॉप हो जाती है। तो ये मुवल्ली युन नहीं हो सकता, ये क्या होगा, मुवल्लिन, ठीक है, क्या होगा, मुवल्लिन। और मफूल मुवल्लन। तो चलिए प्रैक्टिस करें, वल्ला का इस्मुल फाइल मुवल्लिन मुवल्लन, एक दो फिर, मुवल्लिन मुवल्लन, अलिम। और अल्लामा से हमने किया था तालीम, अल्लामा का मसदर या काम का नाम क्या था, तालीम। इस तरह वल्ला का क्या होगा, वल्ला का थोड़ा सा चेंज है, तौलियतुन, ठीक है ना, तौलियतुन। असल में यहाँ पे दो या इकट्ठी नहीं पढ़ी जा सकती, ठीक है ना, तौलिया या इस तरह मुश्किल है, तो इसका हम क्या करते हैं, तौलियतुन, बस आपने ये याद रखना है, वल्ला का मसदर क्या है, फेल का नाम तौलियतुन, क्योंकि दो या आखिर पे इकट्ठी नहीं हो सकती, उसका मसदर थोड़ा सा चेंज है, आपने याद रखना है। वल्ला, युवल्ली, वल्ली, मुवल्लिन, मुवल्लन, और तौलियतुन, मसदर क्या है वल्ला का, तौलियतुन। मुल्लिम। चलिए जी, इस्मुल फाइल, इस्मुल मफूल और फेल का नाम पढ़िए मेरे साथ, टीपीए के साथ। मुवल्लिन फेरने वाला, मुवल्लन जिससे फेरा जाए, तौलियतुन फेरना, एक दफा फिर, मुवल्लिन फेरने वाला, मुवल्लन जिससे फेरा जाए, और तौलियतुन फेरना, मुवल्लिन मुवल्लन तौलियतुन। अलिम। चलिए जी, हल अंता मुवल्लिन, क्या तू फेरने वाला है, यानी अपना मुंह फेरने वाला है, तो आप जवाब देंगे नाम अना मुवल्लिन, जी हाँ मैं फेरने वाला हूँ, अपना मुंह फेरने वाला हूँ, यानी किबले की तरफ। मैं आपसे कहता हूँ हल अंतुम मुवल्लून, क्या तुम सब फेरने वाले हो, मुवल्लिन की जमा मुवल्लून होगा, ये आपने याद रखना है, जिस तरह हादिन की जमा हादून है, मुत्तकिन की जमा मुत्तकून है, तो ये चाहे जेब के साथ हो फिर भी इसकी जमा ऊन के साथ हो सकती है, क्योंकि ये जबर नहीं लेता, ठीक है, मुत्तकिन है, हादिन है, मुवल्लिन है, तो ये पेश में भी इसी तरह जेर के साथ होता है। तो मुवल्लिन की जमा क्या होगी, मुवल्लून। तो चलिए, हल अंतुम मुवल्लून, क्या तुम सब फेरने वाले हो, तो आप क्या कहेंगे, ना नहनु मुवल्लून, जी हम सब फेरने वाले हैं। तो इसकी प्रैक्टिस कीजिए जी। अल्लिम, लाजमी तौर पे वीडियो को रोक के इसके आपने 3 दफा कम से कम प्रैक्टिस करनी है। तो चलिए हमारा टेबल हो गया कंप्लीट। तो हुआ मुवल्ला, हुआ वल्ला उसने फेरा, तो हिया वल्लत, जिस तरह हदा से हदत, तो वल्ला वल्लत, मुन्नस क्या होगा, वल्लत, वल्ला वल्लत। और युवल्ली वो फेरता है, तो वल्ली वो औरत फेरती है, चलिए, युवल्ली वो फेरता है, तो वल्ली वो औरत फेरती है, युवल्ली तो वल्ली, अलिफ, वल्लत और तो वल्ली, ये आपने याद रखना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, कंप्लीट टेबल को एक दफा दोहरा लेते हैं, आप सब लोगों से गुजारिश है मेरे साथ सर इसको दोहराएंगे। वल्ला उसने फेरा, वल्लऊ, इसको वल्ला से वल्लऊ, वल्लैता, वल्लैतु, वल्लैतुम, वल्लैना। मुझे उम्मीद है आप मेरे साथ साथ पढ़ रहे होंगे, यानी मेरे पढ़ने के बाद। युवल्ली वो फेरता है, युवल्लूना, युवल्ली से युवल्लूना, ई से ऊ, तो वल्ली उवल्ली, तो वल्लूना नुवल्ली, और वल्ली फिर वल्लू, वल्ली से वल्लू, यानी इहदी इहदू की तरह, वल्ली वल्लू, ला तो वल्ली मत फेर, ला तो वल्लू मत फेरो, मुवल्लिन फेरने वाला, मुवल्लन
جس سے پھیرا جائے، اور تولیتن پھیرنا، اور ہی ولت اس عورت نے پھیرا، ہی تولی وہ عورت پھیرتی ہے یا پھیرے گی، علم یعنی اس ٹیبل کو آپ نے دہرانا ہے، اور 6 پھر ہے، واللہ اس نے پھیرا، یولی ولی، ایک دفعہ پھر واللہ یولی ولی، مولن مولن، اور تولیتن، علم بس یاد کیا رکھنا ہے آپ نے، واللہ کی جمع ولو، واللہ کی جمع ولو نہیں کرنی، ولو او، ٹھیک ہے، اور ہی ولت، واللہ ولو اور ہی ولت، اور یولی سے یولونا، ای سے او، یولی سے یولونا، اور اس طرح ولی سے ولو، ای سے او، بس یہ آپ نے یاد رکھنا ہے، علم۔ تو الحمدللہ، اور جس طرح ہدا سا، یہ آپ کو چابی آتی ہے، ہدا اس نے ہدایت دی، ہدا یہدی اہدی، ہادن مہدیون ہدن یا ہدایتن، یہ دیکھیں نا یہاں پہ ہادن، ہادیون نہیں ہے، آخر پہ یا ڈراپ ہو جاتی ہے، وہ ہادن، اور ہادن کی جمع کیا ہوتی ہے، ہادون، ٹھیک ہے نا، ہادن کی جمع ہادون، ہادین بھی ہو سکتے ہیں لیکن ہادون اس کو کہتے ہیں، چلیں جی، تو ہدا سے ہدو اور ہدت، ٹھیک ہے، اس طرح جزا سے جزو جزت، اور آج آپ نے پڑھا واللہ سے ولو ولت، اور یہدی سے یہدونا، ٹھیک ہے، جس طرح یجزی سے یجزونا، اور آج ہم نے پڑھا تھا یولی سے یولونا، اور اہدی سے اہدو، یا اجزی سے اجزو، یا آج آپ نے پڑھا ولی سے ولو، اور ہادن سے ہادون، یا جیسے آپ نے آج پڑھا مولن سے مولون، علم۔ تو بہت آسان ہے الحمدللہ، آپ نے پریکٹس کرنی اس کی، عربی بنائی ہے، وہ پھیرنے والا ہے اپنا منہ دین سے، وہ پھیرنے والا ہے، ٹی پی اے، وہ پھیرنے والا ہے، وہ تو ہوگا نا، ہوگا، اور پھیرنے والا کیا ہے، مولن مولن، ایکسیلنٹ، مولن ہوا، مولن اپنا منہ دین سے، تو وجہہ کیا وہ پھر مولن وجہہ وجہ، منہ کو کہتے ہیں وجہ، وجہ یعنی اپنے، کہتے ہیں اس کا وجہ، یعنی اپنے منہ کو، کہاں سے، عن الدین، دین سے، ٹھیک ہے جی، ہوا مولن وجہ عن الدین، یعنی وہ پھیرنے والے اپنا منہ دین سے، زبردست، اردو میں ترجمہ کیجیے، ما واللہم، ما واللہم عن قبلتہم، ما کا مطلب یہاں پہ کیا ہوگا، ماضی کا ہے نا، ما واللہم نہیں وہ، واللہ نہیں ہوگا، جی، ما کا مطلب نہیں، واللہ واللہ ہم، ما استفہامیہ یہاں ہو، اچھا ایک واللہ منٹ، اس کا اس کیا ہے، ما واللہ، پھیرا، ہاں جی، ما واللہم عن کس چیز کو قبلتہم، پھیرا اس نے دین سے؟ پھیرا ہے، کس چیز ہے استفہامیہ؟ ہاں ہاں یہ اپنے استفہامی ہے، یہ سوالی ہے، ما واللہم، قبلے سے، جی کیا ہوگا اس کا، ما واللہم، اپنے قبلے سے نہیں وہ پھرے اپنے نہیں قبلے سے، انہوں نے پھیرا اپنے قبلے سے، ایک کس منٹ، چیز نہیں میں انہوں وہ نے اچھا سب یہاں پھیرا پہ یہ اپنے قبلے سے، سے پھیرا، دیکھیں کس ما چیز یہاں نے پہ، انہیں ان کے ہاں قبلے جی، سے پھیرا؟ ما واللہ کس چیز نے ہاں پھیرا، جی یہ واللہ، صحیح ہے، کس چیز نے پھیرا ان کو ان ہاں، کے قبلے سے، قبلے ما سے، کیا یا کس چیز نے، واللہ پھیرا، ہم انہیں، ما واللہ کس چیز نے پھیرا ہم انہیں، ان قبلتہم، ان کہتے ہیں سے، قبلتہم، ان قبلہ، کے قبلے سے، قبلتہم یعنی ان کے قبلے سے، کس چیز نے انہیں پھیرا ان کے قبلے سے، تو یہ اس طرح ہوگا، تو یہ تھوڑا سا آپ اس کے ٹکڑے کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو سمجھ آ جائے گی، حل نولی، سوری حل، کیا یہ تولی ہے نا، مجھے بھی اینک لگانی پڑے گی تولی ہے، جی، حل کیا تو تولی، حل جی کیا تو، وجہ کا علی الدین، کیا تو کیا تو پھیرتا ہے پھرا وجہ کا، اپنے پھیرا چہرہ اپنا دین سے، لا دیکھیں تولی کا مطلب ہے اوپر اشارہ ہے، تو اس کا مطلب ہے مضارع ہے، مضارع، کیا تو پھیرتا ہے وجہ کا اپنا کیا چہرہ، تم عن نے الدین، اپنا چہرہ دین سے پھیرتا ہے، دین پھیرا، سے، دین سے، پھیرتا کیا ہے تم نے اپنے اپنا چہرے چہرہ کو دین دین سے سے، پھیرا ہے، پھیرتا ہے، اب ہاں جی، تو ہاں یہ جی، ویسے اس کا جواب لا انہوں ولی نے یہاں پہ لکھا ہے ہاں میں لا دے، لیکن یہ اس کا جواب نہیں ہاں میں ہونا چاہیے،
नहीं नहीं, ला एक मिनट, अवली। ये ला इसका नाम आप अवली, नाम अवली वजही अनिद्दीन, तो क्या अपना दीन से आप चेहरा फेरते हैं? नाम अवली ला वजही अवली वजह। अनिद्दीन। ला वल्ली। सिस्टर ने जवाब तो चलिए ठीक दे दिया, क्योंकि सवाल इसी तरह था कि हाँ में जवाब दें, तो सिस्टर ने हाँ में दे दिया। लेकिन थोड़ा सा आप सेंस को यूज करना है कि हम अपना चेहरा दीन से नहीं फेरना चाहिए ना, हमें नहीं हमें दीन से कहते चेहरा हैं नहीं फेरना ला। चाहिए। हम कहेंगे जी ये जी जवाब, ये सवाल गलत है, हम हाँ में नहीं देते, हम नहीं में जवाब देते, तो क्या कहेंगे? जी जी सही। हम कहेंगे ला, ला। नाम ठीक है, ला अवली ला वली वजही, वही यानी दीन। वजही नाम ला अवली वजही अनिद्दीन, एक्सीलेंट, ला अनद्दीन। उवल्ली, उवल्ली वजही, नहीं मैं फेरता, वजही। अच्छा एक मिनट, वजही अनिद्दीन। वजही अपना चेहरा, वजही वजह वजह का था ना, ये वजही हो जाएगा, मेरा चेहरा, अपना चेहरा, मैं अपना चेहरा। उवल्ली, ला उवल्ली नहीं फिरता मैं, वजही मेरा चेहरा, अनिद दीन दीन से। जबरदस्त, बहुत अच्छे जी, माशाल्लाह, आपकी अच्छी प्रैक्टिस है सबकी। तो वल्लाह की तरह नज्जा है, नज्जा, उसने निजात दी, ये आसान है, नज्जा निजात देना। तो नज्जा, नज, और इसका क्या होगा? युनज्जी, नज्जा युनज्जी, जिस तरह था वल्ला युवल्ली, तो नज्जा युनज्जी। और वल्ली की तरह होगा नज्जी, ठीक है, नून जीम और उसके नीचे जेर होगा, नज्जी। मुनज्जिन, और शायद इसका मफूल नहीं हुआ, तंजियतुन, मुनज्जिन मुनज्जन और तंजियतुन, मुनज्जिन मुनज्जन और तौलियतुन की तरह तंजियतुन। तो चलिए, नज्जा, नज्जऊ, नज्जा, नज्जऊ, नज्जैता, नज्जैतु, नज्जैतुम, नज्जैना। और युनज्जी से क्या होगा? युनज्जूना, ठीक है, ई से ऊ, युनज्जी युनज्जूना, तुनज्जी उनज्जी, तुनज्जूना नुनज्जी, और हिया तुनज्जी। और पिछले का क्या था? नज्जा से नज्जत, हिया नज्जत, उस औरत ने निजात दी। और नज्जी, नज्जू, ला तुनज्जी, ला तुनज्जू, नज्जिन, सॉरी, मुनज्जिन मुनज्जन और तंजियतुन। तो इसको देख लीजिएगा, इसका टेबल आप एक दफा, ठीक है जी। तो अल्हम्दुलिल्लाह ये हमारा कंप्लीट हुआ। एक मिनट मैं इसको देख लूं। ठीक है जी, मुनज्जिन मुनज्जन और तंजियतुन। तो ये कोड आपने याद रखने हैं। तीनों रूफ वाले के लिए हमने एक एक लिया था, और तीनों रूफ वाले जो कमजोर थे उनके लिए हमने पहले दो लेटर ले लिए थे, जैसे वा qa दा। और मजीद फी के लिए हम दो लेटर साथ जमा का साइन लेते हैं। तो ये जो वल्ला आपने पढ़ा है, इसका कोड भी अल्लामा ही होगा, ठीक है ना, आइन लाम होगा, क्योंकि ये वल्ला अल्लामा की तरह है, तो इसका कोड आइन लाम ही लेंगे वल्ला का, ठीक है, तो ये आपने याद रखना है। तो अल्हम्दुलिल्लाह, अपने साथ होमवर्क लाजमी याद रखें, अपना इंतखाब याद रखिए, अपने लिए दुआ करें, अपने साथियों के लिए दुआ करें कि अल्लाह ने कुरान को इकट्ठा पढ़ने में हमारी मदद फरमा। और वीडियोस को देखें, टीचर बनिए, और अल्लाह ताला से दुआ करेंगे कि अल्लाह हमें कुरान को पढ़ने, समझने, गौर करने, याद करने, अमल करने और फैलाने की तौफीक दे। सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका नशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता नस्तगफिरुका व नतूबु इलैक। जज़ाकुमुल्लाह खैर। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।